इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। मैं अपने रब का मशकूर हूँ, शुक्रगुजार हूँ कि आज मेरे अल्लाह की रहमत से और मेरे लीडर इमरान खान ने जो मेरा एक नाम दिया, ना मुझे टिकट ना कोई निशान, जस्ट मेरा एक नाम था और मेरे हल्के की आवाम ने मुझे भारी अक्सरियत से कामयाब किया। मेरे लीडर की वजह से मैं अपने हल्के की आवाम का भी मशकूर हूँ। जनाब स्पीकर, अंदाजे बयां अगरचे बहुत शौक नहीं, शायद कि तेरे दिल में उतर जाए मेरी बात। मैं जानना चाहता हूं, क्या आपको दिन में चैन आता है? क्या रात को नींद आती है? लोगों का मैंडेट चोरी करके और उस पे झूठा हलफ दे के मैं अपनी बाईं साइड पे बैठे दोस्तों को ये याद दिलाना चाहता हूं कि एक दिन मरना है, अल्लाह के हुजूर पेश होना है। क्या मुंह दिखाएंगे? झूठा हलफ दे के आए हैं और उस दिन 12 करोड़ अवाम के हाथ होंगे और इनके गिरेबान होंगे। मैं अभी भी जनाब स्पीकर, मैं अभी भी इनको कहता हूं कि तौबा कर लें, क्योंकि मेरे अल्लाह ने तौबा के रास्ते खुले हुए हैं। ये झूठे हलफ दे रहे हैं। फार्म 47 की पैदावार है, 9 फरवरी की पैदावार है जनाब स्पीकर। और साथ साथ ये मेरे लीडर इमरान खान के बारे में बातें करते हैं, अपने लीडर के साथ मेरे लीडर का मुआवजा करते हैं। क्या पिदी का शोरबा। नो क्रॉस टॉक। मेरा लीडर नो क्रॉस जो सलाखों के पीछे चट्टान की तरह खड़ा है, आजाद जहन लेके इन गुलाम करने देना। आप अपनी बारी पे बात कीजिएगा, आपको पूरा मौका मिलेगा, आपको पूरा मौका मिलेगा। जब आपकी बारी आएगी पूरा मौका मिलेगा। जनाब स्पीकर, ये उस लीडर की बात करते हैं जो जिसकी ना कमर दर्द ना बुखार, वो कैदी नंबर 804। जिसके ना प्लेटलेट्स कम ना बुखार, वो कैदी नंबर 804। जो ना जद्दा ना लंदन फरार, वो कैदी नंबर 804। ये उससे मुआवजा करते हैं मेरे लीडर का। अभी तो और बहुत कुछ कहने को है, लेकिन मैं इस शेर के साथ आगे अपनी बात को इस बजट के पाऊंगा कि आप खुद ही अपनी अदाओं पे जरा गौर कीजिएगा। हम अर्ज करेंगे तो गिला होगा। जनाब स्पीकर, मेरा तल्लक फैसलाबाद से है, जो एक इंडस्ट्रियल सिटी है, जिसकी बैकबोन, जिसकी पहचान टेक्सटाइल है। मैं वजीर खजाना, मैं हैरान हूं ये किताब क्या देख के। मुझे नहीं लगता ये किसी वजीर खजाना ने लिखा होगा। इसमें इंडस्ट्री का जस्ट एक पिनट के बराबर 25 अरब रखे गए। ये नहीं पता कौन सी इंडस्ट्री के। 13 अरब, तकरीबन 13.5 अरब गैर तरक्याती बजट और 11 अरब तरक्याती। लेकिन आपको वजीर खजाना में ये बताना चाहता हूं कि एक टाइम था कि पाकिस्तान की कुल एक्सपोर्ट का 70% हिस्सा टेक्सटाइल का था, लेकिन आज कम होता होता 40 से भी कम हो गया। लेकिन हमारे वजीर खजाना साहब को ये पता ही नहीं है कि टेक्सटाइल इस मुल्क की रीढ़ की हड्डी है। जनाब स्पीकर, हमें ये देखना होगा कि क्यों टेक्सटाइल इंडस्ट्री इतनी पीछे चली गई। इस टाइम 80% इंडस्ट्री बंद है और 20% इंडस्ट्री अपना वो लेबर कम है उसमें डाउन साइजिंग करके बैठी हुई है। हमारी अगर टेक्सटाइल इंडस्ट्री को देखा जाए तो उसकी बेस है कॉटन। हमारा कॉटन ग्रोइंग एरिया जो जनूबी पंजाब सिंध इसके मुल्का था, वो एक वसी तर एरिया था और उस कॉटन से 5 तरह की इंडस्ट्री चलती थी, लेकिन किसी का कोई ख्याल नहीं। मैं खराज तहसीन पेश करता हूं जनाब इमरान खान को और उनकी इक्तिसादी टीम को कि पिछले दौर में हमारी इंडस्ट्री 100% कैपेसिटी पे चली। हमें फैसलाबाद में स्किल्ड लेबर की शॉर्टेज हो गई। मैं आज ये भी साबित कर सकता हूं, जो मेरे कायद ने 1 करोड़ अवाम को नौकरी देने का कहा था वो हमने दी। मैं साबित करूंगा। जब कॉटन ग्रो की गई और रिकॉर्ड कॉटन हुई हमारे उस दौर में, सबसे पहले आती है जिनिंग इंडस्ट्री। जिनिंग इंडस्ट्री में कॉटन को साफ किया जाता है और लाखों लोगों को रोजगार मिला। उसके बाद स्पिनिंग इंडस्ट्री आती है। स्पिनिंग इंडस्ट्री में लाखों लोगों को रोजगार मिला और 100% कैपेसिटी पे चली। उसके बाद साइजिंग इंडस्ट्री आती है, वहां रोजगार मिला। फिर लूम्स आती हैं और फैसलाबाद में इस वक्त लाखों लूमें टूट गई हैं। ये 1 माह में ये बात करते हैं, लेकिन खान के दौर में लोगों ने कई कारखाने लगाए। उसके बाद आती है हमारी प्रोसेसिंग इंडस्ट्री। वो कॉटन जो हम पहले एक्सपोर्ट किया करते थे, जस्ट कॉटन को, वो $1 में होती थी। जो हम तैयार करके माल एक्सपोर्ट करते हैं सुर्खी पाउडर लगा के, वो $20 में जाता है। जनाब स्पीकर, उससे बेशुमार लोगों को रोजगार मिलता है और साथ साथ टैक्स जनरेट होता है।
میں جناب وزیر خزانہ سے پوچھنا چاہتا ہوں، انہوں نے اتنا لمبا چوڑا بجٹ تو دے دیا، یہ نہیں بتایا کہ یہ پیسے کہاں سے جنریٹ کریں گے۔ انڈسٹری چلے گی تو پیسے جنریٹ ہوں گے، ہماری ایکسپورٹ ہوگی تو ہمیں زر مبادلہ آئے گا۔ انڈسٹری تو بند پڑی ہوئی ہے۔ پچھلے دور میں ہمیں گیس اور بجلی پہ سبسڈی ملتی تھی جناب اسپیکر، اس وقت انہوں نے سبسڈائز ہمیں گیس اور بجلی بند کی، بلکہ ایک ماہ میں 2 دفعہ ریٹ بڑھا دیے، ہماری کاسٹ آف ڈوئنگ کئی گنا بڑھ گئی ہے۔ آخری 30 سیکنڈ جناب اسپیکر، یہ بات ہے ہمارے ملک کی انڈسٹری کی، ہم اپنے ہمسایوں سے اپنی کاسٹ آف ڈوئنگ میٹ نہیں کر پاتے، اس وجہ سے ہمارے ایکسپورٹر بھی اس ٹائم پریشان ہیں، ہمارے انڈسٹریلسٹ بھی پریشان ہیں۔ ہمیں فوری فور سوچنا ہوگا کس طرح سے ہم اپنی انڈسٹری کو چلائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارا جی ڈی پی ریٹ 8.5% اس کو بڑھانا ہوگا، اور سب سے بڑا ظلم انہوں نے کیا ہے انٹرسٹ ریٹ بڑھا کے، 22% انٹرسٹ ریٹ ہے۔ کیسے ایک ایکسپورٹر انٹرسٹ 22% تو اس کا پروفٹ نہیں ہے جو وہ کیسے بینکوں کو دے گا، اس پہ غور کیجیے گا۔ اب ایک چھوٹی سی بات جناب اسپیکر، آپ کی نے بات کرنی ہے، پلیز وائنڈ اپ کریں نا۔ جی سر، یہ بار بار بات کرتے ہیں کہ یہ 3 ماہ کا بجٹ ہے، جناب اسپیکر یہ 3 ماہ کا بجٹ نہیں ہے، یہ پچھلے 9 ماہ کا جو غیر قانونی حکومت اس کے جو بجٹ کو یہ لیگل کور۔ بہت شکریہ جی۔ جی محترمہ رخسانہ کوثر صاحبہ، جی محترمہ رخسانہ کوثر صاحبہ۔ اللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں شکر گزار ہوں اللہ تعالیٰ کی، اس کے بعد اپنی قیادت کی کہ جنہوں نے مجھے دوبارہ سے منتخب کیا اور اسمبلی میں آنے کا موقع دیا۔ جناب اسپیکر، میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ان کو ذرا یہ بتا دیں کہ جب یہ بولتے ہیں تو ہم خاموشی سے سنتے ہیں، جی جب محترمہ ہم آپ بولتے پلیز ہیں تو جاری یہ لوگ رکھیں، شور مچاتے جاری ہیں۔ رکھیں۔ اس طرح سے یہ نہ کریں۔ ان لوگوں نے جتنا واولا شور یہاں مچایا ہوا ہے، ہم لوگ جتنی ہمارے اسپیکر ڈپٹی اسپیکر صاحبان نے ان کو عزت دی ہے، اس عزت کو یہ سنبھالیں، اور یہ شکر گزار ہوں مسلم لیگ نون کے کہ جنہوں نے اتنی عزت ان کو دی ہے۔ ہم وہ لوگ ہیں جنہیں بار بار سسپینڈ کیا گیا، ایک دفعہ نہیں بار بار ہمارے ممبران کو باہر نکالا گیا، ان میں خود بھی شامل ہوں جو بار بار سسپینڈ ہوئی۔ 15 سٹنگ اجلاس کے لیے پنجاب کی ہسٹری میں کبھی کسی کو سسپینڈ نہیں کیا گیا۔ مجھے، رانا مشہور صاحب کو، مرزا جوید کو، پیر رسول صاحب کو، میاں رؤف صاحب کو، ہم 5 لوگوں کو 15 سٹنگ اجلاس کے لیے سسپینڈ کیا انہوں نے۔ ہم لوگوں نے برداشت کیا، ان لوگوں سے جا کے ریکویسٹ نہیں کی، التجا نہیں کی۔ انہوں نے اسمبلی کے اندر ہمارے جو عزیز یا ہمارے کو ملنے والا یا مسلم لیگ کو چاہنے والا جو ملازم تھا اس کو بھی عبرت کا نشانہ بنایا۔ بار بار ایک چھٹی پر 2 دفعہ انکوائریاں لگائیں۔ ان لوگوں نے وہ ہمارا ساتھ کیا جو کبھی ہم سوچ نہیں سکتے، اور ان کے ساتھ مسلم لیگ نون وہ نہیں کرے گی۔ نہ میرے قائد نے یہ سکھایا، نہ میرے والدین نے یہ سکھایا جو ان لوگوں نے ہمارے ساتھ کیا۔ یہ لیڈر کی بات کرتے ہیں، ہمارا لیڈر جس کو بار بار یہ علاج کا تانا دیتے ہیں، کلثوم نواز صاحبہ کو جس کو بیماری کا انہوں نے مذاق بنایا، بستر مرگ پہ پڑی ہوئی کلثوم نواز کو اس وقت میاں نواز شریف صاحب چھوڑ کے آئے جب ان کی حالت اتنی خطرناک تھی۔ اگر وہ جیلوں سے ڈرتے